मिस्टर चेयरमैन, ये मेरे पास एक बिल है, इस्लामाबाद की एक खातून है असमत बीबी, ये उसने यूनिट खर्च किए हैं 260। उस यूनिट की जो कीमत है वो वापडा के मुताबिक 2701 रुपए है। उसके पीछे जो बिल आया है वो 7725 रुपए है, यानी 5024 रुपए टैक्सेस हैं और 2707 रुपए बिल हैं। इसका मतलब है 7725 रुपए उसने अदा करने हैं। मिस्टर चेयरमैन, 200 यूनिट पर 5000 रुपए के टैक्सेस, ये जुल्म है। ये कौन से टैक्सेस हैं? टैक्स नंबर 1 इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, टैक्स नंबर 2 टीवी फीस, टैक्स नंबर 3 जीएसटी, टैक्स नंबर 4 एफसी चार्ज, टैक्स नंबर 5 क्यूटीआर फ्यूल एडजस्टमेंट, टैक्स नंबर 6 जीएसटी आने पीए, टैक्स नंबर 7 फर्दर टैक्स आने पीए, टैक्स नंबर 8 सेल्स टैक्स आने पीए, टैक्स नंबर 9 ईडी आने एफपीए, टैक्स नंबर 10 आईटी आने एफपीए, टैक्स नंबर 11 ईटी आने पीए। लोग 11 टैक्स एक बिजली के बिल में दे रहे हैं। 200 यूनिट खर्च करते हैं, 2000 रुपए यूनिट बिजली जलाते हैं और पैसे उनसे लिए जाते हैं। मिस्टर चेयरमैन, 7500 रुपए। एक तरफ सैलाब है, एक तरफ इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है, मेरा बलूचिस्तान बह चुका है, मेरी कराची डूब चुकी है, मेरा तोनसा, मेरा राजनपुर, मेरा डीजी खान लावारिस है। टांक और जनूबी अजला, चत्राल और दीर, उसका कोई पूछने वाला नहीं है। और दूसरी तरफ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा और एफपीए के नाम से पूरे पाकिस्तान के अवाम, एफपीए फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट बढ़ता है, माशी दहशत गर्दी है और ये नाकाबिल तस्लीम है पाकिस्तानी अवाम के लिए। सेनेटर मुश्ताक साहब सर, सेनेटर मुश्ताक साहब, मुश्ताक साहब जी सर, गलती करने दे कर लूंगा जी सर, तशरीफ रखें जी। थैंक यू मिस्टर चेयरमैन, थैंक यू जी सर, जी सर, चेयरमैन, थैंक यू मिस्टर चेयरमैन। सेनेटर मुश्ताक साहब सर। जी मिस्टर चेयरमैन, मैं जी मिस्टर चेयरमैन मैं सर एक्सपेंज कर दिया सर, बैठे से। मिस्टर चेयरमैन, मोहसिन साहब दरखास्त पे कह रहे थे, दरखास्तों पे कहेगा तो डिसीट होगा जी। मोहसिन साहब, मोहसिन साहब, मोहसिन साहब, मोहसिन साहब, आप मुझे जी मुश्ताक साहब सर। चेयरमैन, मिस्टर चेयरमैन, मैं जी सर, जी सर, मैं जी सर, मिस्टर चेयरमैन, मिस्टर चेयरमैन, मोहसिन साहब तशरीफ रखें जनाब। ऑन बुखारी साहब प्लीज, जो फ्यूल प्राइस ऑन पब्बी साहब जी जी। मिस्टर चेयरमैन, जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ है और जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है, ये आवाम का दर्द है और मैं चाहता हूं कि उस पे आवाम के दर्द यहां पे बयान करूं। मैं 5-6 मिनट आपके लूंगा इंशाल्लाह। मिस्टर चेयरमैन, 2 मिनट कहे थे सर। मिस्टर चेयरमैन, ये जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ है और तकरीबन 6.25 रुपए फी लीटर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ। मिस्टर चेयरमैन, मैं इसकी मजम्मत करता हूं। ये अवाम दुश्मनी है, संगदिली है, माशी दहशत गर्दी है और इससे अवाम के ऊपर नाकाबिल बर्दाश्त बोझ पड़ेगा। और यह साबित हो गया कि पीडीएम की हुकूमत सिर्फ रखें हैं प्लीज, पीडीएम करें, एक फेल और नाकाम हुकूमत है। मिस्टर चेयरमैन, जब आलमी मार्केट में तेल की कीमतें गिर रही है, जब सऊदी अरब मौखर अदायगियों पर कंसेशनल रेट पर आपको तेल फराहम कर रहा है और जब डॉलर की कीमत के मुकाबले में रुपए मुस्तहकम हो रहा है, तो ऐसे में पेट्रोल की कीमतों में इजाफा बिला जवाज भी है, अफसोसनाक भी है और बदनीयती और संगदिली और माशी दहशत गर्दी है। मिस्टर चेयरमैन, जब यह हुकूमत आ रही थी पीडीएम की, उस वक्त डॉलर की कीमत थी 178 रुपए। जब यह हुकूमत पीडीएम की आ रही थी, उस वक्त लीटर पेट्रोल था 145 रुपए। आज डॉलर की कीमत कहां पे पहुंच गई है और आज लीटर पेट्रोल 234 रुपए में आवाम को मिल रहा है। और मिस्टर चेयरमैन, मैं सिर्फ गुज़िश्ता हुकूमत से इनका मुआवजा नहीं कर रहा, तारड़ साहब बैठे हुए हैं, मैं इनकी हुकूमत की जून की कीमतों से इनका मुआवजा कर रहा हूं। जून में क्रूड ऑयल की कीमत थी $123 फी बैरल और जून में पेट्रोल की कीमत थी 233 रुपए फी लीटर। 16 अगस्त में क्रूड ऑयल की कीमत थी $93 फी बैरल, $123 से नीचे आ गया $93 फी बैरल और उसी तरह पेट्रोल की कीमत वो 234 के ऊपर है। मिस्टर चेयरमैन, इतनी बड़ी फर्क जब क्रूड ऑयल में आया है तो आप पेट्रोल की कीमतें कम क्यों नहीं कर रहे, आवाम को ये फायदा मुंतकिल क्यों नहीं कर रहे। और मिस्टर चेयरमैन,
ایک طرف پیٹرول کی قیمتیں 400 اشیاء کی قیمتیں جڑی ہوئی ہیں. جب پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی ہیں سیلاب آتا ہے, مہنگائی کا ایک طوفان آتا ہے, غریب عوام کے اوپر بوجھ پڑتا ہے, اور اس کے ساتھ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ہے. مسٹر چیئرمین, یہ میرے پاس ایک بل ہے, اسلام آباد کی ایک خاتون ہیں عصمت بی بی, یہ اس نے یونٹ خرچ کیے ہیں 207. اس یونٹ کی جو قیمت ہے وہ وابڈا کے مطابق 2701 روپے ہے. اس کے پیچھے جو بل آیا ہے وہ 7725 روپے ہے, یعنی 5024 روپے ٹیکسز ہیں اور 2707 روپے بل ہیں. اس کا مطلب ہے 7725 روپے اس نے ادا کرنے ہیں. مسٹر چیئرمین, 200 یونٹ پر 5000 روپے کے ٹیکسز, یہ ظلم ہے. یہ کون سے ٹیکسز ہیں؟ ٹیکس نمبر 1 الیکٹریسٹی ڈیوٹی, ٹیکس نمبر 2 ٹی وی فیس, ٹیکس نمبر 3 جی ایس ٹی, ٹیکس نمبر 4 ایف سی چارج, ٹیکس نمبر 5 کیو ٹی آر فیول ایڈجسٹمنٹ, ٹیکس نمبر 6 جی ایس ٹی آن اے پی اے, ٹیکس نمبر 7 فردر ٹیکس آن اے پی اے, ٹیکس نمبر 8 سیلز ٹیکس آن اے پی اے, ٹیکس نمبر 9 ای ڈی آن اے پی اے, ٹیکس نمبر 10 آئی ٹی آن اے پی اے, ٹیکس نمبر 11 ای ٹی آن اے پی اے. لوگ 11 ٹیکس ایک بجلی کے بل میں دے رہے ہیں. 200 یونٹ خرچ کرتے ہیں, 2000 روپے یونٹ بجلی جلاتے ہیں اور پیسے ان سے لیے جاتے ہیں. مسٹر چیئرمین, 7500 روپے. ایک طرف سیلاب ہے, ایک طرف انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا ہے, میرا بلوچستان بہہ چکا ہے, میری کراچی ڈوب چکی ہے, میرا تونسا, میرا راجن پور, میرا ڈی جی خان لاوارث ہے. ٹانک اور جنوبی اضلاع, چترال اور دیر, اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور دوسری طرف پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ اور ایف پی اے کے نام سے پورے پاکستان کے عوام, ایف پی اے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ بڑھتا ہے, معاشی دہشت گردی ہے اور یہ ناقابل تسلیم ہے پاکستانی عوام کے لیے. ایک طرف یہ آخری منٹ 5 منٹ ہو گئے سر. ایک منٹ مسٹر چیئرمین, ایک طرف یہ صورتحال ہے, دوسری طرف 14 اگست پر یہ تقریب منعقد کرتے ہیں. مسٹر چیئرمین, 14 اگست کی تقریب ایسی صورت میں جب سیلاب ہے, ایسی صورت میں جب کور کمانڈر اور اعلی افسر شہید ہو چکے ہیں, ایسی صورت میں جب خودکش حملے میں ہمارے نوجوان شہید ہو چکے ہیں, ایسی صورت میں جب پاکستان میں سو گئے, آپ کنونشن سینٹر میں آپ یوم آزادی کی تقریب, ناچ گانا, یہ اسلام کے خلاف ہے, شریعت کے خلاف ہے, پاکستان کے قومی وقار کے خلاف ہے. یہ کوئی آزادی نہیں ہے کہ آپ قومی خرچے سے, آپ قومی خزانے سے ڈانس پارٹیوں کا انعقاد کریں اور پوری کیبنٹ اور پوری حکومت اس کا تماشا دیکھتی رہی. مسٹر چیئرمین, میں پوچھنا چاہتا ہوں, قوم کے خزانے سے ڈانس پارٹیوں کے انعقاد کا اجازت کس نے دی ہے اس حکومت کو, اور قوم کے ٹیکسوں کا پیسہ کیوں اس کے اوپر لگ گیا؟ تھینک یو سر. مسٹر چیئرمین, سر 5 منٹ ہو گئے سر. میں آخری بات کر رہا ہوں سر, باقی ساتھی میں آخری بات کر رہا ہوں. مسٹر چیئرمین, قائد کے مسلم لیگ قائد کو فالو کرنے والی ہے. بابائی قوم ہمارے لیے رہنما ہے. بابائی قوم جب بلوچستان میں تھے, ان کے لیے ان کے پسندیدہ کک کو لایا گیا. جب ان کو پتا چلا, اس نے اپنے جیب سے پیسے ادا کیے, اس نے اپنے میراث وہ سندھ مدرسۃ الاسلام, انجمن حمایت اسلام لاہور اور پشاور کے اسلامیہ کالج کو اس نے اپنا میراث اور اپنا ترکہ دے دیا. مسٹر چیئرمین, آپ اس قائد کے ماننے والے ہیں, اس قائد کے نام کے مسلم لیگ ہیں, اور پھر آپ قومی خزانوں سے سر, تھینک یو سر. 15 اگست کو 1947 کو خود احتسابی بھی کریں سر, اور 14 اگست 1948 کی دوسری یوم آزادی تھی. آپ بتائیں قائد نے یہ 2 یوم آزادیاں کیسے منائی؟ کیا سیلاب کی صورت میں, کیا جب ہمارے فوجی شہید ہو چکے, کیا مہنگائی کا جو ایک طوفان ہے اس میں اس طرح کی خرچیاں, اس طرح کی فضول اخراجات قومی خزانے سے, عوام کے ٹیکس سے حکومت کو زیب دیتی ہے؟ میں اس کی مذمت کرتا ہوں, پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے کی مذمت کرتا ہوں, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مذمت کرتا ہوں, اور حکومت سے کہتا ہوں کہ ہوش کے نہ ہونے عوام کے اوپر. جی